अस्सलाम वालेकुम 8th क्लास। बेटा आज हम मुताले कुरान हकीम में से सबक नंबर 14 सूरतुल मुल्क पढ़ेंगे। तो आइए पहले हम इसका शान नुज़ूल और तारफ देखते हैं। ये सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की जिंदगी के इब्तदाई दौर में नाजिल हुई। सूरतुल मुल्क से लेकर सूरतुल नास तक ज्यादातर मक्की सूरतें हैं। तकरीबन इन सब सूरतों का मरकजी मौजू इस्लाम के बुनियादी अकायद, तौहीद, रसालत, आखरत, जन्नतो दोज़ख के हालात और इस्लाम की तबलीग के लिए हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदायत और तसल्ली देना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान हकीम में 30 आयतों की एक सूरत है जो अपने पढ़ने वाले के लिए सिफारिश करेगी हत्ता के उसे बख्श दिया जाएगा, और वो सूरत तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। ये हदीस मुबारक है जामिया तिरमिज़ी, अबू दाऊद, निसाई और इब्ने माजा से। जामिया तिरमिज़ी की एक और हदीस है, हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक ना सोते जब तक सूरतुल सजदा और सूरतुल मुल्क की तिलावत ना फरमा लेते। जामिया तिरमिज़ी की एक और हदीस मुबारक है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सूरत अजाब को रोकने वाली और अजाब से निजात दिलाने वाली है। ये अपने पढ़ने वाले को अजाबे कब्र से बचा लेगी। मुल्क के मानी हुकूमत या बादशाहत के हैं। इस सूरत में अल्लाह ताला की कुदरत व अजमत का बयान है जो इस कायनात का बादशाह है। कुफर के हौलनाक नताइज से डराया गया है और बताया गया है कि अल्लाह ताला की पकड़ से बेखौफ नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला नाफरमान बंदों को दुनिया और आखिरत में सजा देने पर कादिर है। ये था शान नुज़ूल और तारफ। अब हम देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1, सितारों की तख्लीक के क्या मकसद हैं? सूरतुल मुल्क की आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला ने फरमाया, वलकद ज़य्यनस समाअ दुनिया बिमसाबिहा, और बेशक हमने आसमान दुनिया को चिरागों यानी सितारों से जीनत दी। वजअलनाहा रजूमन लिश्शयातीन, और उन्हें शैतानों के मारने का जरिया भी बनाया। यानी अल्लाह ताला ने सितारों को आसमान दुनिया की जीनत बनाया और उन्हें शैतानों को मारने का जरिया भी बनाया। क्वेश्चन नंबर 2, जहन्नमी जहन्नम में जाने की क्या वजूहात बयान करेंगे? आंसर है, जहन्नमी जहन्नम में जाने की वजूहात बयान करते हुए कहेंगे, जहन्नमी कहेंगे, कालू वो कहेंगे, बला क्यों नहीं, कद जाना नज़ीरुन, यकीनन हमारे पास डर सुनाने वाला आया था। यानी अल्लाह की तरफ से हमें जहन्नम के अजाब से, बुरे कामों से डराने वाले आए थे, यानी पैगंबर आए थे। फकज़्ज़बना, फिर हमने उनसे जटला दिया। वकुलना, और हमने कहा, मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शैइन, कि अल्लाह ने कोई चीज नाजिल नहीं की। यानी अल्लाह की तरफ से कुरान पाक जो नाजिल फरमाया था हमने उसका इनकार किया। जो पहले पैगंबरों पर किताबें नाजिल हुई थी हम उनका इनकार करते रहे। फिर दूसरी वजह क्या है, वकालू, और वह कहेंगे, लौ कुन्ना नस्माउ, अगर हम सुनते, औ नाकिलू, या समझते, मा कुन्ना फी असहाबिस सईद, तो हम जहन्नम वालों में से ना होते। यानी अपने गुनाहों पर उनको पछतावा होगा। लेकिन फातरफू बिज़ंबिहिम, उन्हें अपने गुनाहों का एतराफ तो होगा, लेकिन तब उनका एतराफ करना उन्हें किसी काम नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर 3, गुनाहगार कौमों को अल्लाह ताला के किन अजाबों से डराया गया है? तो आंसर है, गुनाहगार कौमों को अल्लाह ताला ने मदरजा झैल अजाबों से डराया है। वो कौन से अजाब हैं, आइए देखते हैं। नंबर 1, अल्लाह ताला ने फरमाया, आमीन तुम,
کیا تم بے خوف ہو من فی السماء اس ذات سے جو آسمان میں ہے، ان یکسف بکم الارض کہ تمہیں زمین میں دنسا دے، فاذا ہی تمور تو اچانک وہ لرزنے لگے، یعنی زمین اچانک لرزنے لگے اور اللہ تعالیٰ تمہیں زمین میں دنسا دے، کیا تم اس بات سے بے خوف ہو؟ دوسرا وجہ کیا، دوسرے بتایا سبب، ام امین تم کیا تم بے خوف ہو من فی السماء اس ذات سے جو آسمان میں ہے، ان یرسل علیکم حاسبا کہ تم پر پتھر برسانے والی ہوا بھیج دے۔ یہ بتانے کا مقصد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا، تو گناہگار قوموں کو ان عذابوں سے ڈرانے کا وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ اللہ کے لیے یہ کام مشکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ڈرانے کے لیے پیغمبروں کو بھیجا، جنت کی خوشخبری دینے کے لیے پیغمبروں کو بھیجا، اور ڈرانے کا مقصد کیا تھا؟ تاکہ لوگ اللہ کی رحمت کی طرف پلٹیں، ہدایت کے سیدھے راستے کی طرف آئیں۔ کوسچن نمبر 4، آسمانوں کی تخلیق پر غور و فکر کرنے کا کیا نتیجہ نکلنا چاہیے؟ تو اللہ تعالیٰ کے قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں اس کا آنسر ہے ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت۔ آسمانوں کی تخلیق پر غور کرنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ کوئی انسان بھی اللہ کی تخلیق میں کوئی فرق نہیں نکال سکتا۔ یہ وہی ذات ہے الذی خلق سبع سماوات طباقا، جس نے 7 آسمان اوپر نیچے بنا دیے ہیں۔ ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت، تم رحمان کی تخلیق میں کوئی فرق نہیں دیکھو گے۔ فارجع البصر، تو نگاہ ڈالو اور دیکھو، حل تری من فطور، کیا تمہیں کوئی شگاف نظر آتا ہے؟ ثم ارجع البصر کرتین، پھر دوبارہ نگاہ ڈالو، ینقلب الیک البصر خاسئا وہو حسیر، نگاہ تھک ہار کر تمہاری طرف ناکام پلٹ آئے گی۔ یعنی اللہ کی تخلیق پر، آسمانوں کی تخلیق پر غور کرنے کا نتیجہ کیا ہے کہ اس میں کوئی بھی شخص کوئی بھی نقص نکال نہیں سکتا۔ کوسچن نمبر 5، اختتام پر اللہ تعالیٰ نے کن سوالات کے ذریعے انسانوں کو ایمان لانے کی دعوت دی ہے؟ تو اس کا آنسر ہے سورۃ الملک کے اختتام پر اللہ تعالیٰ نے مندرجہ ذیل سوالات کے ذریعے انسانوں کو ایمان لانے کی دعوت دی ہے۔ نمبر 1، امن ھذا الذی یرزقکم ان امسک رزقہ، بلا کون ایسا ہے جو تمہیں رزق دے اگر اللہ تمہارے رزق کو روک لے؟ یعنی اگر اللہ کسی انسان کا رزق روک لے تو کوئی ذات کائنات میں ایسی نہیں ہے جو اس انسان کو رزق پہنچا سکے۔ نمبر 2، امن ھذا الذی ھو جند لکم ینصرکم من دون الرحمن، بلا تمہارا کون سا لشکر ہے جو تمہاری مدد کرے گا رحمان کے سوا؟ یعنی ہمارا کارساز، ہمارا مددگار صرف اور صرف اللہ ہے۔ اللہ چاہے گا تو ہماری مدد فرمائے گا، اگر نہیں چاہے گا تو ہماری مدد کے تمام راستے روک سکتا ہے۔ صرف اور صرف اللہ ہی پر ہمیں ڈیپینڈ کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ پر ہی صرف بھروسہ رکھنا چاہیے۔ مزید فرمایا نمبر 3، قل ارأیتم، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے، ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم، اگر اللہ مجھے اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دے یا رحم فرمائے تو کون ہے جو کافروں کو دردناک عذاب سے بچائے گا؟ یعنی ہر شخص کے ساتھ کیا کرنا ہے، کیا عمل ہونا ہے، یہ صرف اور صرف اللہ جانتا ہے۔ اگر ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ رحم کرتا ہے یا ہمیں ہلاک کرتا ہے تو کافروں کو کون عذاب سے بچا سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں۔ اور نمبر 4، قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے، بھلا تم دیکھو اگر تمہارا پانی زمین میں بہت نیچے اتر کر خشک ہو جائے تو کون ہے جو تمہیں زمین پر بہتا ہوا پانی لا کر دے؟
इन सवालों का मकसद क्या है? इन सवालों के जरिए अल्लाह ने अपनी कुदरत का इंसान को बताया है कि इन कुदरतों को देखो, इन पर ईमान लाओ। ऐसा कोई इंसान नहीं कर सकता। ये सारे के सारे काम करने वाली जात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है, लिहाजा उसकी तरफ रुजू करो। ये था हमारा लेसन नंबर 14 और सूरतुल मुल्क। नेक्स्ट होगा हमारा लेसन नंबर 15 और सूरतुल कलम। अल्लाह हाफिज।